वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बन्नू का दौरा उन्होंने किया। CMH में जख्मियों की इयादत की, जिसके मनाज़िर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। अजीम कुर्बानियाँ वतन की खातिर, वतन में अमन कायम करने की खातिर, और जो फितना खवारिज है, जो दहशत गर्द हैं, उनको हमेशा के लिए सफ़े हस्ती से ख़त्म करने के लिए दिन रात ये कुर्बानियाँ दे रहे हैं। लेकिन अंदाज़ा करें कि उनके वालिदैन, उनके भाई बहन, उनके दिलों पर क्या गुजरती हो जो अपने बच्चों को भेजते हैं। और ये वो दहशत गर्द हैं जो इनको शहीद करके फिर किसी घर में जाके पनाह देते हैं। मैं समझता हूँ ये वो कभी अमल है, ये वो घिनौना किरदार है जिसका खात्मा करने का वक्त आ चुका है। अफगानिस्तान से ये दहशतगर्द पाकिस्तान आते हैं और TTP के साथ मिलकर ये खवारिज हमारे फौजियों को, हमारे भाइयों और बहनों को, आम शहरियों को शहीद कर रहे हैं। मैं आज अफगानिस्तान की हुकूमत को वाज़ेह तौर पर पैगाम देना चाहता हूँ कि वो दो चीज़ों से एक का इंतखाब करें, या पाकिस्तान के साथ सही एक दिल के साथ और सिंसेरिटी के साथ, सच्चाई के साथ अगर वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं तो आएँ, हम उसके लिए तैयार हैं। लेकिन अगर उन्होंने दहशत गर्दों का साथ देना, उनकी पुष्टनाई करनी है, तो फिर हमें फिर अफगानिस्तान की इंटरिम गवर्नमेंट से कोई सरोकार नहीं। पर इंशाअल्लाह अफवाज पाकिस्तान, जवान, अफसर और फील्ड मार्शल की सरबराही में इंशाअल्लाह हर सूरत में इन दहशत गर्दों का खात्मा होगा। उसके बगैर ये कौम, ये फौज, ये चैन से नहीं बैठी। इस हवाले से अब वक्त आ गया है कि हमें इंतजामी सियासी फैसले करने होंगे ताकि पाकिस्तान के अंदर अमन कायम करने के लिए जो भी हमें एक्शन लेने हैं वो अपनी आंतरिक रूप है और पूरी कौम पुकार कर ये मुतालबा कर रही है कि आए दिन को ये जो जनाजे उठ रहे हैं हमारी अफवाज के जवानों के, ये देखती आंखों से नहीं देख सकते, न उनका दिल है कि उसको इस सदमे का रोज बर्दाश्त करें। लिहाजा वो पुकार कर मुतालबा कर रही है कि वो इक़दाम फिर फौर उठाए जाएँ जिससे कि अफवाज पाकिस्तान के जवानों अफसरों की कुर्बानियाँ इंशाअल्लाह रंग लाएंगी और इसमें मुल्क के अंदर अमन कायम होगा। मैंने आज शिपा सलार से और दूसरे को कमांडर पेशावर से और दूसरे जो यहाँ पर मौजूद थे अफसरान, मैंने इनसे गुफ्तगू की है तफसीली, और इसके लिए बहुत जल्द मैं एक मंसूबा काबीना के पास लेके जा रहा हूँ, क्योंकि मुल्क में अमन होगा तरक्की होगी, मुल्क में अमन होगा खुशहाली होगी, और अगर अमन तबाह हो गया खुदा न खास्ता तो ना फिर तरक्की ना खुशहाली किसी काम की नहीं होगी। इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें हर कीमत के ऊपर न सिर्फ इन शोहदा कुर्बानियों की हमें उसका लाज रखना है, और वो उनकी कब्रों से रूहें वो पुकार कर कह रही हैं कि हमने कुर्बानी दी है अमन कायम करने के लिए। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल इस अमन को कायम करने के लिए जो कुछ आपसे बनता है वो करें, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में हम मिलकर ये फैसले करेंगे। और जल्द मैं काबीना का इजलास बुलाकर इन फैसलों लेकर जाऊँगा। काबीना उसके ऊपर बहस करेगी और फैसला करके उसके ऊपर फिर फौर अमल करेंगे। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बन्नू के दौरे पर हैं। CMH में उन्होंने ज़ख्मियों की इयादत की और उन्होंने दौरा किया। उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी का भरपूर तरीके से जवाब जारी है, कोई अब हम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने अफ़गानिस्तान को भी वाज़ेह कर दिया है कि ख़ारजियों और पाकिस्तान में से एक का इंतखाब कर लें, दहशत गर्दी का भरपूर जवाब जारी रहेगा, कोई अब हम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
اور پاکستان میں سے ایک کا انتخاب کر لیں، ایسا انہوں نے افغانستان کو بھی پیغام دے دیا ہے۔ دہشت گردی کے واقعات میں افغان باشندے شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم افغان باشندوں کا جلد انخلا انتہائی اہم ہے۔ پاکستانی قوم دہشت گردی کے معاملے پر سیاست اور گمراہ کن بیانیے کو مکمل طور پر رد کرتی ہے۔ جو دہشت گردوں کی سہولت کاری کی بات کرتا ہے اسے بھی اسی کی زبان میں جواب دیا جائے گا۔ پاکستان اور بالخصوص خیبر پختونخوا کے غیور عوام ریاست اور افواج پاکستان کے ساتھ مل کر ہندوستان کی ان پراکسیوں کے خلاف بنیان مرصوص کی طرح متحد ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف مزید مؤثر جواب دینے کے لیے جو ضروری انتظامی اور قانونی اقدامات کرنے پڑے وہ فوراً کریں گے، ایسا کہا گیا وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کا بھرپور جواب جاری رہے گا، کوئی اب ہم برداشت نہیں کیا جائے گا۔ وزیر اعظم افغانستان کو واضح کر چکے ہیں کہ خارجیوں اور پاکستان میں سے ایک کا انتخاب کر لیں۔ دہشت گردی کے واقعات میں افغان باشندے شامل ہیں۔ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم افغان باشندوں کا جلد انخلا انتہائی اہم ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستانی قوم دہشت گردی کے معاملے پر سیاست اور گمراہ کن بیانیے کو مکمل طور پر رد کرتی ہے۔ جو دہشت گردوں کی سہولت کاری کی بات کرتا ہے اسے بھی اسی کی زبان میں جواب دیا جائے گا۔ پاکستان اور بالخصوص خیبر پختونخوا کے غیور عوام ریاست اور افواج پاکستان کے ساتھ مل کر ہندوستان کی ان پراکسیوں کے خلاف بنیان مرصوص کی طرح متحد ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف مزید مؤثر جواب دینے کے لیے جو ضروری انتظامی اور قانونی اقدامات کرنے پڑے وہ فوراً کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف بنوں کے دورے پر ہیں اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ انہوں نے سی ایم ایچ میں زخمیوں کی عیادت بھی کی اور انہوں نے سی ایم ایچ کے فٹ سٹیپس پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کا بھرپور جواب جاری رہے گا، کوئی اب ہم برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور انہوں نے واضح کیا افغانستان کو کہ خارجیوں اور پاکستان میں سے ایک کا انتخاب کر لیں۔ دہشت گردی کے واقعات میں افغان باشندے شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم افغان باشندوں کا جلد انخلا انتہائی اہم ہے۔ پاکستانی قوم دہشت گردی کے معاملے پر سیاست اور گمراہ کن بیانیے کو مکمل طور پر رد کرتی ہے۔